इंतखाबी मार्का आराई का अगला राउंड, किसी को कागजात नामजदगी की मंजूरी तो किसी को मुस्तरद होने पर एतराज। अपीलें दायर की गई, कई मंजूर हो गई, नोटिस भी जारी कर दिए गए। मुस्तरद उम्मीदवारों की फिर से इंतखाबी दौड़ में शामिल होने की तगदो जारी। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल में अपीलों पर समाअत, कागजात मंजूर या मुस्तरद होने का फैसला होगा। आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल में उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ अपीलों का मामला। फैसलाबाद से साबिक सूबाई वज़रा ख्याल अहमद कासरो, हाफिज मुमताज अहमद और मलिक उमर फारूक की अपीलें समाअत के लिए मंजूर। अपीलों पर हाई कोर्ट की जस्टिस सज्जाद अहमद समाअत करेंगे। जंग के 2 हलकों PP 130 से अमीर अब्बास सियाल और NA 109 से राशना याकूब की अपीलों पर जस्टिस असजिद किराल समाअत करेंगे। रजाना में आम इंतखाबात 2024 की गहमा गहमी जोर पकड़ने लगी। उम्मीदवार बराए कौमी असेंबली चौधरी जुनेद अनवार की रजाना के इलाके 268 में आमद। उम्मीदवार बराए सूबाई असेंबली अयूब खान गादी, मसूद खान गादी, मियां मोहम्मद रफीक समेत दीगर हमरा थे। उम्मीदवारों का शानदार इस्तकबाल, फूलों की पत्तियां निछावर की गई। सियासी रहनुमाओं ने डेरा इमरान महोटा पर फरूख इकबाल समेत दीगर से मुलाकात की। कमालिया में बड़े सरमायादारों, जागीरदारों और वडेरों के दरमियान एक मेहनत कश भी इंतखाबी दंगल में कूद पड़ा। अवामी तहरीक ने घरों में रंग रोगन करके रोजी कमाने वाले सज्जाद मसूद को सूबाई असेंबली के लिए पार्टी टिकट जारी कर दिया। सज्जाद मसूद साथ इलेक्शन कैंपेन में भी मसरूफ, कहते हैं कि शहरी मौका दें, दिन रात खिदमत करूंगा। फैसलाबाद में सुई गैस गायब होना मामूल बन गया। घरेलू सार्फिन गैस की लोड शेडिंग से परेशान। वहीद गार्डन और मोहल्का इलाकों में गैस लोड शेडिंग ने मकीनों की जिंदगी अजाब बना दी। खवातीन कहती हैं बढ़ती महंगाई के साथ सुई गैस की लोड शेडिंग ने जिंदगी मुहाल कर दी। 2 वक्त का खाना भी मुश्किल हो गया। हुकूमत बताए कि कब तक ऐसा चलेगा। चिनियोट में सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही बीमारियां फैलने लगी। सीने के इन्फेक्शन के मरीजों की तादाद में होशरुबा इजाफा। बच्चे और बुजुर्ग ज्यादा मुतासर। दूसरी जानिब खुश्क सर्दी से बच्चों को नमूनिया के जानलेवा हमले का खदशा। DG हेल्थ पंजाब ने महकमा सेहत इंतजामिया को अलर्ट जारी कर दिया। एंटीबायोटिक अद्वियात समेत इलाज की तमाम सहूलियात फराहम करने की हिदायत कर दी। तेज बुखार, जिस्म को झटके लगना, खांसी, सांस लेने में दुश्वारी, हाथ पांव का नीला पड़ना इलामात करार। कोरोना के नए वायरस JN1 ने खतरे की घंटी बजा दी। मुल्क भर के एयरपोर्ट्स पर बैरून मुल्क से आने वाले 2% मुसाफिरों की स्क्रीनिंग की जाएगी। NCOC ने कोरोना टेस्ट दोबारा शुरू करने का फैसला कर लिया। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर भी बैरून मुल्क से आने वाले 2% मुसाफिरों के कोरोना टेस्ट दोबारा किए जाएंगे। फैसलाबाद मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन असिस्टेंट ने मां बच्चा सेहत प्रोग्राम के मातहत काम करने वाले 5 बुनियादी मराकज़ सेहत को फेल करार दे दिया। LHV और आया तैनात न होने के सबब मुतल्लिका इलाके में हामिला ख़वातीन को डिलीवरी की सहूलत न मिल सकी। तहसील तानियावाला के 3 और समुद्री के 2 बुनियादी मराकज़ सेहत शामिल हैं। महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ ने महकमा सेहत को रिपोर्ट जारी कर दी। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल जंग की CT स्कैन मशीन या मसाइल का गढ़। मशीन मुरम्मत हुई तो बैटरियां जवाब दे गई। हॉस्पिटल इंतजामिया और आउटडोर के मरीज ख्वार होने लगे। कंपनी का नई बैटरियां लगवाने का मुतालबा, हॉस्पिटल इंतजामिया ने इनकार कर दिया। CT स्कैन मशीन की बंदिश ने शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया। कपास की मुल्की पैदावार 81 लाख बेल से तजावुज कर गई। एक साल में पैदावार में रिकॉर्ड 77% इजाफा। ऑल पाकिस्तान कॉटन जेनर्स एसोसिएशन के गुज़िश्ता साल दिसंबर के अख्ताम तक का डेटा जारी कर दिया। पंजाब 40,78,000 जबकि सिंध 40,92,000 से ऊपर चला गया। 2,92,000 बेल्स बरामद हो गई। साबिक सदर चैम्बर जिया अलमदार कहते हैं अच्छी पैदावार से टेक्सटाइल को भी फायदा होगा।
کپاس کی ملکی پیداوار میں اضافے اور ڈالر کی قدر میں مسلسل کمی کے باوجود دھاگا سستا نہ ہوا۔ کپڑے کی صنعت سے منسلک صنعتکاروں نے دھاگا 30% سستا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ صنعتکار کہتے ہیں کہ وسکوس، پولیسٹر، بابن، پشم اور دیگر تمام کوالٹی دھاگوں کی قیمتیں 30% تک کم کی جائیں تاکہ مہنگائی کے دور میں فیکٹریاں بحال رکھی جا سکیں۔ جنگ سٹی کے سیوریج مسائل ختم کرنے کے لیے 2 برساتی نالوں کا منصوبہ، بھاری مشینری سے کام جاری۔ منصوبہ کے فعال ہونے سے ہلال احمر ہاسپٹل، پارکنگ شیڈ اور مجوزہ باغ جناح کے اطراف سے سیوریج کے پانی کی نکاسی ممکن ہو سکے گی۔ آدیوال چوک سے جنگ سٹی تانگا اڈا تک بحالی کا کام ہو سکے گا۔ ادھر جنگ کی سبزی منڈی میں سڑک کی تعمیر سست روی کا شکار، ٹریفک مسائل کا سامنا، آڑھتیوں کو مال منڈی پہنچانے میں مشکلات کا سامنا۔ فیصل آباد کا نشاط آباد روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، آئے روز حادثات معمول بن گئے۔ شہری پریشان، کہتے ہیں کہ عرصہ دراز سے سڑک کی یہی صورتحال ہے لیکن ضلع انتظامیہ کی کوئی توجہ نہیں، کسی بھی وقت کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ فیصل آباد کی رہائشی اسکیم 238 ستیانہ روڈ کی PC1 کا معاملہ پھر لٹک گیا۔ ڈی جی ہاؤسنگ کو 1 ماہ قبل بھیجے گئے PC1 پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ملازمین کے لیے اچھی خبر، پنجاب حکومت نے فنڈز جاری کر دی، ملازمین کو تنخواہیں مل سکیں گی۔ شہر میں صفائی کا مسئلہ بھی حل ہو سکے گا، کمپنی حکام کے مطابق کوڑا 2 سے 3 دنوں میں صاف ہو جائے گا۔ فیصل آباد میں 2010 سے 2023 تک نیلام کی جانے والی سرکاری اراضی کی تفصیلات مانگ لی، نیلام کی مد میں کتنی رقم جمع ہوئی تفصیلات دی جائیں، کمشنر فیصل آباد کو ہدایات جاری۔ فیصل آباد، جھنگ، ٹوبہ، چنیوٹ تمام لیز پر دی جانے والی زرعی اراضی کی تفصیلات بھی طلب کر لی گئی۔ فیصل آباد کے اسپیشل جج سینٹرل FIA نے سال 2023 کی کارکردگی رپورٹ بھی جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق FIA نے 310 چالان عدالت میں پیش کیے، 300 کیسز کے فیصلے، 238 میں سزا سنائی گئی، ملزمان کو 99,11,678 روپے جرمانہ کیا گیا۔ چنیوٹ میں کھاد کی عدم دستیابی، وکلا بھی کسانوں کی حمایت میں سامنے آ گئے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی ہڑتال، وکلا عدالتوں میں پیش نہ ہوئے۔ سیکرٹری بار شاہد یعقوب کہتے ہیں چنیوٹ میں یوریا کھاد کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ اسسٹنٹ کمشنر اشفاق احمد کا کھاد سیل پوائنٹ کا دورہ، وکلا ہڑتال کو الیکشن سٹنٹ قرار دے دیا، بولے وکلا اپنے الیکشن کے لیے ہڑتال پر ہے، کسی جگہ بھی کھاد کی کمی نہیں۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں شدید سردی کے دوران اسٹیشن پر مسافروں کے لیے کھلے آسمان تلے ٹرین کا انتظام مشکل مرحلہ بن گیا۔ مسافر فیملیز کے ساتھ سخت سردی میں ٹھٹھرنے لگے۔ دوسری جانب پاکستان کراکرم، شالیمار، ملت اور رحمان بابا ایکسپریس کا سٹاپ 5 منٹ سے کم کر کے 2 منٹ کر دیا گیا۔ مسافروں کے لیے 2 منٹ میں ریل گاڑی پر سوار ہونا اور اترنا مشکل ہو گیا۔ فیصل آباد میں سردی کی شدت بڑھتے ہی ایک طرف گیس مہنگی تو دوسری طرف گیس پر چلنے والے چولہے، ہیٹر، گیزر اور سلنڈر بھی مہنگے ہو گئے۔ چولہے اور ہیٹر کی قیمت 300 سے 500 روپے تک بڑھ گئی، گیزر بھی 1 سے 5,000 روپے تک مہنگا ہو گیا۔ گیس سلنڈر کی قیمت میں 200 سے 1,000 روپے تک کا اضافہ ہو گیا۔ قیمتوں میں اضافے سے تاجر بھی پریشان، کہتے ہیں گاہک قیمت سن کر واپس چلے جاتے ہیں۔ سردی کی شدت میں اضافہ ہوا تو فیصل آباد کے گھنٹہ گھر چوک میں چلتی پھرتی جیکٹ اور کوٹ مارکیٹ سامنے آ گئی۔ کندھوں پر رکھے سردی کے ملبوسات پٹھان گاہکوں کے ساتھ بھاؤ تاؤ میں مصروف، کہتے ہیں صبح سے شام تک یہیں کھڑے ہیں، ہر قیمت کا کوٹ جیکٹ موجود ہے۔ اور فیصل آباد کی نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں روڈ سیفٹی سیمینار، CTO فیصل آباد مقصود احمد لون کی شرکت، طلباء و طالبات سے خصوصی خطاب بھی کیا۔ مقصود احمد لون کا کہنا تھا ہیلمٹ آگاہ مہم اچھی رہی، طلباء خصوصی طور پر ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کریں۔